अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दास्तान इश्क के साथ मैं हूं नदीम अकरम विरक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान पब्लिक न्यूज़। दास्तान इश्क में हम मदऊ करते हैं नए शोरा को। आज हमारे साथ इस हवाले से मौजूद हैं कालम निगार, शायर नाज़िम उर-रहमान सुंदराना साहब, जिनका शायरी की दुनिया में बड़ा नाम है। तो बात करते हैं नाज़िम उर-रहमान सुंदराना साहब से। जी नाज़िम साहब, सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आपको शायरी का शौक़ कैसे पैदा हुआ? जैसे कि आपने पूछा कि शायरी का जो है वो शौक़ कैसे पैदा हुआ, तो बचपन में मतलब कि बज़्म अदब में हिस्सा लेना, तिलावत, नात, हम्द वगैरह इन सारी चीज़ों में हिस्सा लेना और बहुत ज़्यादा शौक़ था। फिर उसके बाद वक्तन फ़वक्तन स्कूल में कभी कभी मौका मिलता था बड़े बड़े शुआरा को पढ़ने का, सुनने का, तो इसी वजह से बस आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा शौक़ पैदा हुआ। पहली जो मैंने नज़्म लिखी थी वो आई थिंक मेरी 3 क्लास में थी, जो पाकिस्तान के हवाले से। तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ अच्छे उस्ताज़ा की जो मेहरबानी से ऐसे ऐसे करके फिर शौक़ पैदा हुआ और लिखते लिखते फिर आज यहाँ तक। तो नाज़िम साहब, ये जदीद शायरी पे आपका क्या मौक़िफ़ है? देखा जाए तो जदीद शायरी बस एक नाम ही है कि जदीद शायरी और कदीम या पुराने जो हैं मतलब रिवाज, अगर देखें तो हमारे फैज़ अहमद फैज़ को आप पढ़ लें, उनकी शायरी में भी जदीद जो शायरी है वो झलकती नज़र आती है। नासिर काज़मी को देख लें, उनकी गज़लें उठा के पढ़ें। बहुत सारे ऐसे शुआरा हैं जो आज हम में नहीं हैं, लेकिन उनकी जो शायरी पढ़ के और आज के शुआरा को देखें तो बिल्कुल वो सेम ही लगता है, वही सारा कुछ उनके भी जज्बात होते थे, बस थोड़ा उर्दू का फ़र्क होता था। आज हम जो है वो पुरानी उर्दू से थोड़ा ग्रेज़ करते हैं, तो यही होता है। वैसे जदीद शायरी में आजकल बहुत अच्छे अच्छे, जैसे रहमान फ़ारस का भी हम जिक्र कर रहे थे, वसी शाह कमाल की मतलब जो है वो जदीद शायरी कर रहे हैं, तहज़ीब हाफ़ी हैं, इस तरह करके इन लोगों को पढ़ के फिर यही लगता है कि कदीम शायरी और जदीद में कोई इतना फ़र्क नहीं है, लेकिन एक अपना अपना लबो लहजा होता है। उसी हवाले से तो ये उर्दू में क्या फ़र्क आ गया है? नहीं, उर्दू में तो फ़र्क नहीं है सर, वही अल्फाज हैं, वही सारा कुछ है, सिर्फ लबो लहजे का फ़र्क होता है। कुछ जदीद तरीके से, नए तरीके से जो है वो मुश्किल, पहले मुश्किल उर्दू होती थी, अब आसान अल्फाज में अपनी शायरी में अपने जज्बात का शायर जो है वो इजहार कर लेते हैं आसानी से। अब आपका शेरी सफ़र कैसा चल रहा है? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है, बस ज़्यादा तो नहीं पहले की तरह, बस कुछ मसरूफ़ियात हैं, निजी मसरूफ़ियात की वजह से ज़्यादा लिख नहीं पा रहा, लेकिन फिर भी ये है कि कभी कभी अगर मौका मिल जाए तो लिखने का, अगर मौका मिले तो लिख लेता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सफ़र जा रहा है, बहुत अच्छे अच्छे असातिज़ा को पढ़ने का मौका मिल रहा है, तो इंशाअल्लाह इस सफ़र को मैं जारी रखूँगा। बस उम्मीद है कि कुछ अरसे तक फिर पहले की तरह जो है वो रेगुलर इंशाल्लाह इसको दोबारा जो है वो करूँगा। तो नौजवान शोरा को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? नौजवान, क्योंकि मैं खुद अभी नया लिखने वालों में ही हूँ, कोई इतना मुझे इतना अरसा नहीं हुआ, मैं इतना ही कहूँगा कि आप लिखते रहें। अगर देखा जाए तो हमारी जैसे मैं तो अपना कहूँगा कि मुझे कोई इतना कोई रहनुमाई करने वाला कोई ऐसा उस्ताद उस टाइम नहीं मिला। अभी अल्लाह का शुक्र है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे से वो गाइड कर रहे हैं। इससे पहले जब मैंने शुरू किया था तो मैंने आपको सच्ची बात बताऊँ तो बहुत सारे ऐसे शुअरा हैं जिनको मैंने अपना एक शेर भी अगर सुनाया है तो उन्होंने आगे से मजाक ही बनाया, तो थोड़ा सा बंदा डिसहार्ट होता है कि अगर यही सब कुछ होगा तो फिर बंदा छोड़ देता है। और मैंने खुद देखा है कि मेरी अपनी क्लासमेट के और मतलब बहुत सारे ऐसे दोस्त जिनका शौक़ था शायरी का, लेकिन इस वजह से वो बहुत वो जो है वो कम रह गया है, मतलब इस वजह से आजकल जितनी रहनुमाई हमें वो जो मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही। इसका मतलब है कि लोग नए शोरा का हौसला नहीं बढ़ाते, नहीं, उल्टा लोग उनका तो मजाक उड़ाते हैं। नहीं सर, लोग तो बढ़ाते हैं, लोग तो हौसला बढ़ाते हैं, लेकिन जिनको बढ़ाना चाहिए, जैसे पुराने शायर हैं, हमारे बड़े जो सीनियर हैं, असातिज़ा इकराम हैं, उनको चाहिए कि वो हमें मतलब ज़्यादा वो इनकरेज करें ताकि हमें हमें और ज़्यादा शौक़ हो, हम खुशी से जो है वो लिखें और हम बेधड़क होकर लिखें। अब हमें लिखना पड़ता है, लिख के उसके बाद हमें सोचना पड़ता है 1000 बार के पता नहीं ये कैसा लिखा है, इसके बाद लोगों का जो कैसा रवैया होगा। तो नाम निहाद बड़े शोरा का रवैया कैसा होता है नए शायरों के साथ? नाम नेहाद तो मैं नहीं कहूँगा सर, ये उनके साथ भी ज़्यादती होगी। बहुत सारे ऐसे नहीं शायर है ही हैं, नाम निहाद। हाँ, बहुत सारे ऐसे शायर हैं जो बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं, नए लिखने वालों की बहुत ज़्यादा हेल्प, लेकिन ये है कि प्लेटफॉर्म ना होने की वजह से हम जो गांव से उठ के आते हैं वो उनको इतना ज़्यादा प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, तो जो वो उनके जज्बात होते हैं वो अंदर ही अंदर दम तोड़ जाते हैं, तो इस वजह से थोड़ा होता है। लेकिन अगर देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे शायर हैं जो नए आने वालों का बहुत ज़्यादा वो जो है वो उनकी हेल्प कर रहे हैं। अक्सरियत डिसहार्ट करती है, इसकी क्या वजह है? अक्सरियत तो नहीं कहूँगा, शायर जो होते हैं वो नहीं करते अगर मुतशायर देखा जाए तो, क्योंकि अमूमन आजकल ऐसा ही है। लेकिन मैं अपनी बात करूँ तो मेरे असातिज़ा में सर फ़हरिस्त जो हैं वो नियाज़ी साहब हैं, कराची से मेहरान ख़ान नियाज़ी बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। उसके बाद तहज़ीब हाफ़ी और ये बड़े बड़े नाम हैं, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं
جیسے آپ بھی جانتے ہیں ہمارے اپنے علاقے کے ایک دو ایسے نوجوان شاعر ہیں جو کسی کا شاید وہ بھلا نہیں چاہتے یا کسی کو آگے نہیں آنے دے رہے، بالکل اس کی وجہ سے تھوڑی پریشانی ہوتی ہے۔ ناظم صاحب، نہ تو ہمارے پاس کوئی لائبریری ہے اور نہ ہی کوئی پلیٹ فارم، اس ایشو پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں جی، یہ میرے خیال میں ہمارا نہیں ہے، پورے پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو ایک المیہ ہے، کہیں بھی اب وہ لائبریری سسٹم جو ہے وہ ختم ہو کے رہ گیا ہے۔ جی اور پلیٹ فارم تو بالکل، اگر دیہات میں ہمارے گاؤں میں دیکھا جائے، ہمارے اس دیہی علاقہ جات میں دیکھا جائے تو بالکل پلیٹ فارم نہیں ہے، کوئی اگر لکھتا بھی ہے تو اسے آگے پلیٹ فارم نہیں ملتا، جس کی وجہ سے پھر وہ آگے نہیں جا سکتا۔ گاؤں کی الگ تو بات ہے، پورے ضلع منڈی بہاؤالدین میں نہیں ہے ہاں جی پلیٹ بالکل، فارم۔ بالکل دیکھا جائے تو سال میں اگر ایک آدھ مشاعرے ہوتے ہیں تو اس میں بھی وہی جو پرانے وہی لوگ آپس میں جو دوست وغیرہ ہوتے ہیں ان کو مدعو کر کے ایک محفل بنا دی جاتی ہے، مطلب نئے آنے والوں کو موقع نہیں دیا جاتا کہ وہ بھی آئیں اور ان کو بھی تھوڑا سیکھنے کا موقع ملے۔ یہاں پہ مشاعرہ تو بس ہوتا ہے وہ جشن بہارا پہ جو ہوتا ہے، ہاں جی بالکل، اسی پہ۔ اس میں ہوتا ہے، یا پھر محرم الحرام میں ایک دو مشاعرے ہوتے ہیں۔ آپ کی کتاب بیاض دل میں سے ہم کچھ سننا چاہیں گے؟ ہاں جی ضرور، ایک دو غزلیں ہیں، ان کے چند اشعار جو ہے وہ میں آپ کی نظر کرنا چاہوں گا کہ میں خود اپنی راہ میں دشواریاں کرتا ہوں، جی جی۔ میں خود اپنی راہ میں دشواریاں کرتا ہوں، لوگ کہتے ہیں کہ میں اداکاریاں کرتا ہوں، لوگ کہتے ہیں کہ میں اداکاریاں کرتا ہوں، مجھے کسی کی خوشیوں سے غرض نہیں ہے کوئی، میں تو دن رات میں تو دن رات دکھوں کی خریداریاں کرتا ہوں، میں لوگوں کے جذبات کو الفاظ کا سہارا دیتا ہوں، میں کہاں اپنے آپ سے وفاداریاں واہ کرتا ہوں۔ کمال است، بہت شکریہ سر، کہ میں لوگوں کے جذبات کو الفاظ کا سہارا دیتا ہوں، میں کہاں اپنے آپ سے وفاداریاں کرتا ہوں، جی جی۔ اور خود ہی واہ واہ کرتے ہیں میرے اشعار پر، خود ہی واہ واہ کرتے ہیں میرے اشعار پر، پھر کیوں کہتے ہیں کہ میں دل آزاریاں کرتا ہوں۔ یعنی یہ ہیں واہ واہ کے قابل۔ بہت شکریہ سر، کہ کوئی جلتا ہے تو خوب جلے، جی جی۔ کوئی جلتا ہے تو خوب جلے خوب میری جلے۔ بلا سے، جی جی۔ میں تو اپنے یاروں کی طرفداریاں کرتا ہوں، اور میں جو پردیس کی زندگی پہ لکھتا ہوں رات دن، میں اپنے شہر کو جانے کی تیاریاں کرتا ہوں، اور یہ سگریٹ پان یہ نشہ آور چیزیں ساری، یہ سگریٹ پان یہ نشہ آور چیزیں ساری، میں معاشرے سے ختم یہ بیماریاں کرتا ہوں۔ اور آخری شعر ہے کہ میں محبت پہ غزلیں لکھتا ہوں ناظمی، میں محبت پہ غزلیں لکھتا ہوں ناظمی، میں ٹوٹے دلوں کی پیوند کاریاں کرتا میں ہوں۔ ٹوٹے دلوں کی پیوند کاریاں کرتا ہوں۔ ناظم صاحب بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی شاندار، جی بہت شکریہ سر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اور جستجو ہو رہی ہے، اور زیادہ سننے کی جستجو ہو جی رہی ہے، ایک دو اگر آپ اشعار کچھ اور سنائیں۔ ایک دو اشعار ایک غزل کے ہیں کہ میں خاندانی لڑکا ہوں رانی، بازاری نہیں ہوں، جی جی۔ تیری محبت کھینچ لاتی ہے، بھکاری نہیں ہوں، بھکاری نہیں ہوں، میں نے پیار میں حد پار نہیں کی، نہ ہی کروں گا، پیاسا تو ہوں محبت کا، تیری پجاری نہیں ہوں، جاری نہیں ہوں، تیرے منہ سے اکثر سنتا ہوں کہ جان چھوڑو بھاڑ میں جاؤ، سنے جانے غزل، میں دیوانہ ہوں تیرا، بیماری نہیں ہوں، بیماری نہیں ہوں۔ اور اسے چاند بھی دیکھے تو شرما جائے میرے دوستو، جو روز کہتی ہے مجھ سے کہ میں پیاری نہیں ہوں۔ اور شعر ہے کہ کاش کبھی وہ دن بھی آئے کہ وہ ہاتھ پکڑ کے کہے مجھے، سنو ہمدم تمہارے بن ادھوری ہوں میں ساری نہیں ہوں، واہ واہ، سنو اور ہمدم سنو ہمدم تمہارے بن ادھوری ہوں میں ساری نہیں تمہارے ہوں۔ بن ادھوری ہوں میں ساری نہیں ہوں۔ اور کمال۔ آخری شعر ہے، بہت شکریہ سر، کہ قلم لکھتا ہے تو یہ کسی کی خاص مہربانی ہے ناظمی پر، ورنہ میں کوئی شاعر نہیں ہوں، لکھاری نہیں لکھاری ہوں۔ نہیں ہوں، واہ، قلم لکھتا ہے تو یہ کوئی خاص مہربانی ہے، ورنہ میں کوئی ورنہ میں شاعر کوئی نہیں ہوں، شاعر نہیں، لکھاری میں کوئی نہیں ہوں۔ لکھاری نہیں۔ کمال ہے، جی بہت بہت شکریہ سر۔ شکریہ۔ اور اب میں بھی ایک غزل اپنے دوست، بہت ہی پیارے دوست حامد نصر رانجھا کے نام جی ارشاد پیش سر۔ کروں گا۔ منافق یار کی محفل میں جگ ہنسائی ہو جیسے، کسی اپنے کے وجہ سے اغیار میں پسپائی ہو جیسے، سارے درد عشق کے ہی نہیں ہوتے، واہ، کچھ اور بھی ہیں، سارے درد سارے عشق درد کے نہیں ہوتے۔ عشق کے ہی نہیں ہوتے، کچھ اور بھی ہیں، کسی بوڑھے مزدور کی لٹتی ہوئی کمائی ہو جیسے، واہ کیا بات، قبیلے کی آنکھ کا تارا ہو سرے راہ قتل شب کو، آہا، قبیلے کی آنکھ کا تارا ہو ہو سرے سرے راہ راہ قتل قتل شب شب کو، اس کے بچوں سے چھین لی جائے خدائی جیسے، واہ، طنز کریں وہی جنہیں بولنا سکھایا ہو، آہا، طنز کریں وہی جنہیں بولنا سکھایا ہو، ٹکوں کے عوض گھٹیا بندوں کی پذیرائی ہو جیسے، واہ، آتا نہ ہو میسر
دو وقت کی روٹی کا گھر میں بھی رکھ، واہ کیا بات. آٹا نہ ہو میسر، دو وقت کی روٹی کا گھر میں میسر، تپتی ہوئی دھوپ میں گندم کی کٹائی ہو جیسے، آٹا نہ ہو میسر، دو وقت کی روٹی کا گھر میں بھی رکھ، تپتی ہوئی دھوپ میں گندم کی کٹائی ہو کٹائی ہو جیسے. جیسے. کیا بات. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام داستان عشق. اگلے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.